अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में आप देखेंगे कि 27 साल बाद जब स्टूडेंट आपस में मिलते हैं तो वो कैसे दिखते हैं और उनके जज्बात क्या होते हैं। आप देख रहे हैं ट्रैवल विद गौहर। मैं हूं गौहर अयूब और आज हम कवर करेंगे एक बहुत ही खूबसूरत और मोटिवेशनल स्टोरी जिसमें 27 साल के बाद जब स्टूडेंट आपस में मिले इस्लामाबाद में चतरपड़ियाँ में, और उसके बाद फैसल मस्जिद और इस्लामाबाद घूमे भी और आपस में पुरानी यादों को ताज़ा किया, और ज़िंदगी में 27 साल के दौरान उन पर क्या बीती, क्या करते रहे, ये सब कुछ इस व्लॉग में आप देखेंगे, जो आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ हिस्सों से एक ही इंस्टीट्यूट में अपनी ज़िंदगी का सुनहरी दौर गुजार चुके थे और 27 साल के बाद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अपनी खिदमात सर अंजाम देने के बाद उन्होंने सोचा कि एक दिन अपने दोस्तों की यारी के नाम किया जाए। तो ये सब कुछ जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी गौहर अयूब, ट्रैवल विद गौहर। और आज हम आए हैं शक्करपड़ियाँ और एक वेरी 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 इंपॉर्टेंट इवेंट है जिसे हम कवर कर रहे हैं इंशाल्लाह। और आपको सुनकर बहुत खुशी होगी कि 1996 के जो क्लास फेलोज़ हैं आज वो यहाँ पर जमा हुए हैं। आज वो यहाँ पर जमा हुए हैं और स्पेशल इंस्ट्रक्शन ऑफ माय बिलव्ड चाचू राशिद महमूद, उनके क्लास फेलोज़ आज तकरीबन 27 साल बाद यहाँ पर जमा हुए हैं। और मुझे ये ऑनर है मेरे लिए कि मैं यहाँ पर कवरेज के लिए आया हूँ। एंड दिस इज़ मी गौहर अयूब लाइव। सो आपसे स्टोरी भी शेयर करेंगे, इन सब की बातें भी शेयर करेंगे। क्लास फेलोज़ 27 साल के बाद इस्लामाबाद शक्करपड़ियाँ यहाँ पर गैदर हुए हैं एंड दैट इज़ वेरी वेरी ऑनर फॉर मी, स्पेशली इंस्ट्रक्शन ऑफ चाचू राशिद। और तो जनाब, ये आज हम कवरेज करेंगे, पूरा दिन आज हम इनके साथ स्पेंड करेंगे। और एजुकेशन एक बहुत ही खूबसूरत लम्हा होता है इंसान की ज़िंदगी का, और उसमें जनाब आपको सबको इनका तारुफ़ भी करवाएंगे। मुझे पर्सनली तो मैं इनसे पहली बार मिला हूँ, और रात में जब मुझे ये पता चला कि आज यहाँ पे एक गैदरिंग है तो एक्साइटमेंट में पूरी रात मुझे नींद नहीं आई। और शक्करपड़ियाँ व्यू भी चेक करें, अ ब्यूटीफुल व्यू। और फिर आपको मज़ीद आगे लेके जाएंगे, सबसे मिलवाएंगे, सबसे बात करेंगे। और वो क्लास फेलोज़ जो अब्रॉड हैं और इस इवेंट को मिस कर रहे हैं, उनके लिए स्पेशली हम जो है ये वीडियो बना रहे हैं ताकि वो भी, उन्हें ऐसा लगे कि वो भी अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लास फेलोज़ के साथ शामिल हैं। एक बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी है ये कि किस तरह से टेक्नोलॉजी ने लोगों को एक साथ मिलाया। आपको थोड़ी देर में तारुफ़ भी करवाएंगे सबसे, और सबकी जो विशेज़ हैं वो भी देंगे, और साथ में ये भी बताएंगे कि किस तरह से पुरानी यादें दोबारा ताज़ा की जाती है। दिस इज़ मी गौहर अयूब एंड यू आर वॉचिंग ट्रैवल विद गौहर AST।
अपनी जर्नी जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ से। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन सारे दोस्त पहुँच आए हैं। 2 दिन से हमारे दोस्त हैं वकार मुगल साहब और फौजदार साहब, वो यहाँ पर हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने हमें ज्वाइन नहीं किया है। तो हम अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं यहाँ से। पैरामेडिकल 1997 के ग्रुप के ये तमाम सितारे यहाँ पर मौजूद हैं। तो यूके वाले जो स्पेशली और यूएई और कुवैत वाले जो हमारे दोस्त मुल्क से बाहर हैं, ये उनके लिए है। तो आप लोगों के लिए व्लॉग बना रहे हैं, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। अब हम अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं। पता नहीं यार पहचानता तो नहीं, मैं कहा तू लानिया सब तो ज्यादा छक्के मार। हेलो जी, हेलो जी। फोटो भी आने चाहिए। अफसोस धीरे धीरे ये गोल मिठा में वो भी था। आपका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। खुश की दाना आओ जी, नाश्ता करिए पहले। ये गिलास रख सही साहब। पानी वहाँ पे फिलहाल ब्रेक ले लो, चाय से पी। जी इस चाय तो पड़ी हुई है ना, किसको चाहिए अभी? अभी
نہیں نہیں یہ فوراً اپنے چاچو بھائی نے پیسی چاچے چاچو ہیں چاچو نے فوراً پہ چاچو میرا بڑا عمران خاطر عباسی صاحب جی ابھی ماشاء اللہ بہت خوشی ہو رہی ہے پرانے دوست سب اکٹھے ہوئے ہیں وہی ماحول ہے وہی چتر پڑی ہے اور بہت مس کر رہے ہیں جو دوست ہمارے نہیں آ سکے کسی وجہ سے تو اللہ پاک سب کو سلامت رکھے وہ کہتے ہیں نا زندگی رہی تو انشاءاللہ ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں گی اور ہوں گی تو میں سب دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں پہ سب اپنا قیمتی ٹائم نکال کے آئے اور ایک محبت اور چاہت کے ساتھ آئے ماشاءاللہ یہ کہنا تو آسان ہوتا ہے لیکن بڑا مشکل کام ہے 27-28 سال پرانی یادیں اکٹھے ہونا تو اس کے لیے جو سارا کریڈٹ جاتا ہے وہ ماشاءاللہ ہمارے گروپ ایڈمن امجد صاحب کو جنہوں نے اتنی محنت کی جن کے دل میں اتنی محبت تھی اتنی لگن تھی اپنے دوستوں کے لیے ان سب کو اکٹھا کیا میرے خیال میں یہ بہت بڑا کام انہوں نے کیا ہے یہ پہلی مثال ہے ہم سب ان کے شکر گزار ہیں اس کے علاوہ ہمارا ہے جو ہم ساتھی تھے اس وقت تو ان میں سے ایک ساتھی ہمارے دوست ان کی وفات ہو گئی ہے حیدر شاہ صاحب تو میرے سب دوست ہم ان کے لیے جو ہے نا فاتحہ خوانی کریں تو اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے تو میں پھر ہمارا 25 کو پروگرام ہے تو یہ سب دوست 24 کو میرے پاس پہنچ گئے تو میں تھوڑا سا ڈسٹرب بھی ہو گیا میں نے کہا یہ سب دوست آج آ گئے پروگرام ہمارا کل تھا تو اس میں میں نے جو نمایاں میں نے دیکھا فوجدار آفریدی صاحب تھے ہمارے عابد صاحب تھے اور بہت سارے دوست میرے خیال میں جاوید صاحب میرپور والے تو اور بھی بہت سارے دوست یہ ابھی وہ مطلب اس طرح اس کا سارا سامنے نہیں ہے لیکن سب دوست 24 کو آ گئے تو میں یہ سوچ رہا تھا میں نے یار یہ سب آ گئے پروگرام ہم نے کل کا رکھا ہوا ہے ابھی کیا ہوگا کیسے انتظام ہوگا تو بہرحال میں نے یہ آپ سب لوگوں کے لیے یہ ہے کہ میں نے یہ خواب دیکھا تھا کہ ہم اکٹھے ہوں بڑی بات دال نہ کمال ہے دال لائی
اللهم من لا يهته منا فهي على الاسلام ومن تبغته منا فتبغته على الايمان. یا اللہ پاک جتنی کلام اللہ شریف پڑھی گئی سورۃ فاتحہ سورۃ الحج پڑھی گئی تمام احباب کی پڑھی گئی ہے سب میرے ملک کے بعد تاجدار مدینہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم گزارش کرتے ہیں قبول ماں کا تمام نبیین ولیین صدیقین شہداء کربلا شہداء بدر شہداء فلسطین شہداء کشمیر سب کے اللہ پاک کے ساتھ یا اللہ پاک ہمارے جو ساتھی پیرا میڈیکل میں سید شاہ صاحب یا اللہ پاک جو حامی میں ہمارے ساتھی ان کے بھائی یا اللہ پاک ہمارے اساتذہ جو بھی دنیا محفل کے جتنے بھی ملابہ کے لوائقین اور اپنے سب جو دنیا پر بتا چکے سب کی ترقی ہوا ہے ان سب کو اپنے اتباع کے بھاگ کرنے کی ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين صلی اللہ تعالیٰ رسول اللہ شہید اسماعیل اجمعین راجہ عابد میں ڈسٹرکٹ کوٹلی سے بلانگ کرتا ہوں 96-97 کے بعد میں نے اپنا میڈیکل سٹور رکھا 2013 میں یو اے ای میں چلا گیا ایز اے سیکیورٹی آفیسر میں وہاں پر کام کرتا رہا الامرا ولیج بہت سارے ملکوں کے لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا ریسنٹلی 2 سال پہلے میں یہاں وہاں سے واپس آیا ہوں اور دوبارہ اپنا میڈیکل سٹور بنایا ہوا ہے الحمدللہ میری ایک بیٹی اور 4 بیٹے ہیں میری بیٹی اسپین میں موجود ہے میں نانا بن گیا ہوں اس کے علاوہ میرے 4 بیٹے ہیں ایک بیٹا میرا دبئی میں ایز اے سیکیورٹی آفیسر کام کر رہا ہے دوسرا بیٹا میرا اٹلی میں ہے اس سے دونوں چھوٹے بیٹے ہیں میں فیملی یہی طرف اپنی دکان ہے وہ ایک 9th میں پڑھ رہا ہے اور ایک 7th میں تو الحمدللہ ازدواجی زندگی میری اچھی گزر رہی ہے میرے والدین حیات ہیں میرے والد صاحب اور میری والدہ کے پاس امریکن نیشنلٹی ہے پاسپورٹ ہے ان کے پاس لیکن والد صاحب انفارچونیٹلی الزائمر پیشنٹ ہیں وہ اپنی یادداشت کھو چکے ہیں تو میں ان کے لیے وہاں سے ریزائن کر کے یو اے ای سے واپس آ گیا ہوں اپنا سیٹ اپ بنا لیا ہے ادھر بھی ٹائم دیتا ہوں اور اپنے والدین کو بھی اور آپ دوستوں کے ساتھ مل کے مجھے بہت خوشی ہوئی یقین جانیے کہ 27 سال کے بعد جو ہم نے عیدیں گزاری ہیں اگر یہاں پہ رمضان صاحب ہوتے ہیں تو رمضان کے بعد جو عید آتی ہے اس کی زیادہ خوشی ہوتی ہے لیکن رمضان صاحب یہاں پر موجود نہیں ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ اس کے باوجود ہم نے بہت اچھا سیلیبریٹ کیا ہے اور میری فیلنگز 96-97 میں چلی گئی ہیں میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ میں ابھی اسی طرح کا بچہ ہوں وہ جب 18 سال کا پیرا میڈیکل میں تھا تو آپ دوستوں سے مل کے آج یہاں پر ہمارے بہت سارے دوست ایسے ہیں جو بہت میں نے تھوڑی لمبی بات کر لی ہے بہت ہی شکریہ آپ کا آپ سب دوستوں کو بہت بہت شکریہ اور سلام اور اسپیشلی سلام جو ہے نا ہمارے جو میزبان ہیں عمران قادر عباسی صاحب اور اس کے علاوہ جناب امجد صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے 27 سال کے بعد ہمیں اکٹھا ہونے کا موقع دیا بہت شکریہ جناب اللہ حافظ تو 97 کے بعد میں نے جاب کیا اور سروس ہو گئی 26 سال مقامی اسٹیشن میں ہوں اور 3 بیٹیاں ایک بیٹا ہے بیٹا فرسٹ ایئر میں ہے باقی پریکٹس وغیرہ کوئی نہیں ہے بس اپنے جاب یاد تک ہے باقی باتیں تو آبا بھائی نے کافی کی ہیں میں زیادہ نہیں کر سکتا گھر میں ماشاء اللہ لگا ہوا ٹھیک ہے تو اتنی اجازت ہے مجھے بولنے کی الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی میرے تمام دوست احباب سید منظور حسین شاہ تو 1981 میں نے سروس جوائن کی اور 96 اور 97 میں ہم سب دوست احباب نے پیرامیڈکس میں ہم نے وہ کلاس اٹینڈ کی آج وہ سب ساتھی ہم اکٹھے ماشاء اللہ بڑی خوبصورت یاد ہے تو امجد صاحب اور خاص کر عابد صاحب اور جتنے بھی ہمارے عاشق بٹ صاحب ہیں عارف صاحب ہیں جنہوں نے اس گروپ کو جان بخشی اور سب لوگوں کو اکٹھا کیا میرے ماشاء اللہ 4 بیٹے ایک بیٹا میرا جو امریکہ میں ہے دوسرا بیٹا چھوٹا وہ گھر میں ہی ہے اس نے FSC کے بعد ماسٹر شیف کیا ہے
उससे छोटा बेटा है सैयद मुज्तबा लिया, उसने बैंकिंग फाइनेंस में कोटली यूनिवर्सिटी से अभी उसने डिग्री की है। उससे छोटा बेटा मेरे साथ है, अभी वो BS कर रहा है उसमें MIT में रेडियोलॉजी में। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सब लोग इधर आज इकट्ठे हुए हैं, बड़ी बात है। तो यही सब के लिए हमारे लिए ये एक ईद है। तो आइंदा भी इंशाल्लाह मैं तो रिटायर होकर मुझे महकमा वालों ने तो बूढ़ा करके रिटायर कर दिया है, लेकिन मेरे साथियों ने मेरे हौसले इतने बुलंद किए कि मैं सोच भी नहीं सकता हूँ। आज फिर मैं जवान हो गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं रिटायर नहीं हूँ, आप दोस्तों के साथ जहाँ भी आप मुझे मदऊ करेंगे मैं इंशाअल्लाह पेश करूँगा। सरदार नदीम कलंदरी आज़ाद कश्मीर 1996-97 तुसाने नाल पैरामेडिकल ही पढ़ना सा। उस वक्त ही सब तो छोटा सा, मैं तो आज भी सब तो छोटा है। बाल चिट्टे हो गए मेरे 1996-97 तो बाद उत्थों फारग हो के ज़िला कोटली विच प्राइवेट एक क्लिनिक पर जॉब स्टार्ट की थी और तकरीबन 2007 उत्थों रिज़ाइन करी। उस तो बाद एक साल अच्छी तरह गवर्नमेंट सर्विस ज्वाइन की थी। एक साल गवर्नमेंट सर्विस करने के बाद उत्थों रिज़ाइन किया तो अपना मेडिकल स्टोर स्टार्ट किया ज़िला सदनौती कलंदरी शहर ने विचों। तो अज 27 साल बाद तुसाने सामने हाजिर होया और अमजद साहब आबद साहब इन्होंने कोशिश काफिशा नाल तुसां नाल आज मुलाकात हुई है। तो मैं समझना है कि आज साड़ी ईद है और ईद ना दिन है। तो उम्मीद करना कि इंशाअल्लाह आइंदा अशने वाली जी साड़ी ज़िंदगी है उसी अस कट्ठे होने रहे। 4 बेटियां मेरियां, एक बेटा है। तो माशाअल्लाह सारे पढ़ने वालदैन हयात हैं। तो कारोबार अपना ज़िंदगी ना गुजर बसर जड़ा ना अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा होना पाया। ज़मीन भी अपनी किंदी है, मकान भी बनाया ना, जो भी है ज़िंदगी ना कारोबार जड़ा है ना अल्हम्दुलिल्लाह अपने पाँव पर खड़े हैं और खुद करने तजवीज़ मड़ी ये है कि जड़े जिस तरह अज असां गेट टूगैदर किया है इस्लामाबाद विचों, असां चूँकि सारे कश्मीरियां विच साढ़े यासर भाई जड़े मंडी बावलदीन थ्रू हैं, कुछ लोग साढ़े दोस्त पाकिस्तान विच भी सैटल हैं, कुछ कश्मीर विच हैं। माड़ी तजवीज़ ये ही है जनाब कि हर ज़िले विचों एक गेट टू गैदरिंग 6 महीने बाद रखी जाए। बेशक 6 महीने बाद रखी जाए, लेकिन जिस भी ज़िले विच रखी जाए हर ज़िले विच अस जाओ तो और एक ये मैं समझना है कि तारीख रकम उसी एक कि पुराने जड़े दे क्लास फेलोज वो कट्ठे होई तो उन्हें पूरी आज़ाद कश्मीर विच एक जॉइंट सैशन बनाई, गठिया करी तो सारा एक फैमिली बनाई तो रखी। शुक्रिया जी, मेहरबानी। रहीम वकार मुगल ज़िला नीलम आज़ाद कश्मीर। अस्सलाम वालेकुम तमाम साथियों से यही उम्मीद रखता हूँ कि पैरामेडिकल चित्रपड़ी 96-97 का ये जो हमारा बेज है, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम चंद साथी यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। मैं ख़ुद सरप्राइज़ था कि हम कभी इकट्ठे होंगे, मगर एक ऐसी शाम थी, मेरे एक चढ़ोई के दोस्त ताहिर रशीद मुग़ल साहब ने UK से एक मैसेज किया कि मैं चढ़ोई से बिलोंग करता हूँ, ताहिर रशीद मुग़ल हूँ और चित्रपड़ी का स्टूडेंट था। तो मैं ख़ुद सरप्राइज़ था। मैंने उनसे जब बात की, मैंने कहा सर जी आप प्लीज़ ये बताएं कि मेरा नंबर आपको कहाँ से मिला। उन्होंने कहा कि अमजद साहब ने एक ग्रुप बनाया है, तो मुमताज़ साहब मुज़फ़्फ़राबाद से और लताफ़त साहब से आपका नंबर हमने ट्रेस किया है, तो इसलिए आपको हमने नंबर भेज दिया है, ग्रुप को ज्वाइन करें। ये मेरा पहला इंटरेक्शन था अपनी इस कम्युनिटी के साथ। अल्लाह ताला ने हमें उस वक़्त भी चुना इंसानियत की खिदमत के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग एक इंसानियत की खिदमत के जज्बे से एक ऐसे शोबे के साथ मुंसलिक हैं, ये अल्लाह ताला की करम नवाज़ी है। हमारे बहुत सारे साथी जो है UK हैं और जो अभी यहाँ पे मौजूद नहीं हैं, उनकी धड़कनें दिलों की हमारे साथ हैं और हमारी धड़कनें उनके साथ हैं। और बिलखसूस अमजद साहब का मैं नहायत ही मशकूर हूँ। जब मैं इनकी तस्वीर देखी तो मैं ख़ुद ही शॉक था। तो हम उस वक़्त 17-18 साल ज़्यादा एज थी, तो हम चंद साथी जो प्राइवेट थे, महकमाना को छोड़ के सारे कम उम्र थे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह 99 से मैंने अपना मेडिकल स्टोर रखा हुआ था, 20 साल मेडिकल स्टोर किया।
अनफॉर्चुनेटली वालिद साहब के हादसे के बाद मैंने डिपार्टमेंट ज्वाइन किया 2010 में। डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद मैंने अपनी क्वालिफ़िकेशन अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूव की, MPH किया, आगे भी आज भी HSS से DPS कर रहा हूँ। तो अज़दवाजी ज़िंदगी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी पुरसुकून रही है, ज़िम्मेदारियाँ बहुत थी। मेरे बेटे ने BS किया है केमिस्ट्री में और रिसेंटली जॉब कर रहा है अस्करी बैंक इस्लामाबाद में। छोटा बेटा है FSC कर रहा है। एक ही मेरी बेटी थी, उसकी शादी हो गई है। तो लास्ट जो सबसे आखिरी बेटा है मेरा, वो क्लास 4 में है। तो बाकी मैं बेहद मशकूर हूँ बिलखुसूस इमरान कादर भाई का, जिन्होंने मेज़बानी की, और अपने उन साथियों का जो इतने दूर दराज एरिया से अपनी तमाम तरीन मसरूफियात छोड़ के इस जवानी की उम्र में यहाँ पे इकट्ठे हुए। तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया। लॉट ऑफ थैंक्स। आप बहुत दूर बैठे हुए हैं, आपको आगे आ जाना चाहिए। सरदार कलीम लंदरी से तल्लक है। मुख्तसर ये है कि 97 पैरामेडिकल जो फारूक हो यहाँ से एक साल तकरीबन फारूक रहा। 98 जॉब हो गई मेरी कॉलेज लंदरी एज ए डिस्पेंसर। अल्लाह का शुक्र है 25 साल लाई चुके हम, पूरे करी चुके होता है। बाकी एक बेटा है मेरा, तो वो माशाल्लाह हाफ़िज़ कुरान है। इस दफ़ा केरन कॉलेज 8वीं क्लास से दाखिल होया। सब तो बड़ा बेटा, उसकी छोटियाँ बेटियाँ हैं 3, तो वो पढ़नी स्कूल ही अजय छोटी क्लास है। तो वालदा मेरी भी जो है दुनिया तो चले गए। वालद साहब पहले चूँकि नशे मेरे बहुत पहले तो शहीद हो गए से। तो बस मुख्तसर जी ज़िंदगी गुजर रही, अल्लाह ने शुक्र है। तो सारे दोस्तों मुलाकात हुई, बहुत खुशी हुई। बल्कि जिस दिन ग्रुप बनता उस दिन तो बहुत जो है वो बहुत खुशी हुई। और अल्लाह सारे की दुआ है कि दोबारा इस तरह मिलने नहीं, अल्लाह से फिर तौफीक दे। तो इमरान साहब ने बहुत शुक्रिया और अमजद साहब ने बहुत शुक्रिया। मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को जो सब आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, बहुत बहुत सलाम और मुबारकबाद पेश करता हूँ और खराज तहसीन पेश करता हूँ अमजद साहब को, जिन्होंने इतनी बड़ी एफर्ट की और 27 साल बाद ये बिखरे हुए लोग आपस में कम से कम एक दूसरे का मुंह देख सकें। मुख्तसर ये चूँकि रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है कि शॉर्टकट बात करें, तो उस हवाले से मैं यही कहूँगा कि जैसे ही हम कोर्स से मैं फ़ारिग हुआ था, तो 2000 में मेरा ऑर्डर हुआ था CMH रावलाकोट में, स्टिल वहीं काम कर रहा हूँ। तो मेरे वालिदैन हयात हैं, 2 बेटियाँ और 2 बेटे हैं, दोनों चारों ज़ेर तालीम है। और बाकी पार्ट टाइम मेरा स्टोर का है, अर्सा 4 साल से कर रहा हूँ पार्ट टाइम। तो बाकी ग्रेजुअली जो ज़िंदगी गुजर रही है सबको सहन लिया है। तो अल्लाह करे सब लोग खुशखुरम रहें और मेरी तरफ से इतना ही का। हाँ जी, नेक्स्ट जी प्लीज़। सरदार इश्तियाक रावलाकोट से हूँ। तो सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अमजद साहब का और इमरान कादर साहब का, जिन्होंने हमें मेरे ख्याल में इतने अरसे के बाद, क्या पता अल्लाह की ज़ात जानती क्या होता हमारे साथ, लेकिन फिर भी एक मौका मिला हम सबको एक दूसरे के दीदार का। मुझे खुशी इतनी है कि मेरे ख्याल में मुझे ऐसा ना हो कि रोना शुरू हो जाऊँ। तो अल्लाह ताला सबको ज़िंदगी दे, लंबी उम्र दे, फिर मिलने का मौका मिले। तो जॉब मेरी चल रही है, अभी महकमाना जो पोजीशन है उस पर आ रहे हैं। तो एज ए डिस्पेंसर FAP तरन्नी में, आप घर के पास है, वहाँ पे काम कर रहा हूँ मैं 25 साल से। 25 साल 10 महीने हो गए एक जगह पे ही हूँ। कोरोना में को 2 साल के लिए डार पे लगा हूँ इमरजेंसी पॉइंट पे। तो बाकी मुख्तसर फैमिली है, 2 बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी खुशी इतनी है कि मैं क्या कह सकता हूँ, कह नहीं सकता कुछ। भट्ट साहब से मेरा रब्ता रहा मुस्तकिल, मतलब हर 2 माह बाद 3 माह बाद इनसे मेरे कॉलिंग रब्ता रहा। बाकी किसी साथी से मुलाकात नहीं हो सके। अब इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि सबके नंबर रखेंगे, सब आपस में करेंगे, तो रब्ता रखेंगे। तो बाकी मेरी तरफ से आप सबको मेरी मुबारक की सब जमा तो अलमुख्तसर यही है। तो अल्लाह पाक सबको तौफीक दे दोबारा मिलने की। तो इसके बाद चले रहमान रहीम। असल 96-97 बनी करसा गल तो सही हो सी, तो इधर बड़ा मजद बनी करसा तो मूँह डिंगा करी गल करनी पे सी। तो लिहाजा मूँह डिंगा की तेरी कोई जरूरत नहीं है। असा जब कोर्स किया उसी अज अस कट्ठे होए हाँ, बड़ी खुशी हुई कि असा ग्रुप बनता। अमजद साहब ग्रुप बनाया, इतने भैड़े आदमी ने अमजद साहब, सारे इन्हें तारीफ कर रहे हो,
मैं इन्हें की मशवरा दिता कि असा PM साहब ने ग्रुप बनाया ना हमें किसा ग्रुप है नहीं मैं तुम एक ग्रुप बनाई छोड़ो ये अज तक इन्होंने ना नहीं किया कि मशवरा कुछ दिता लिहाजा इन्होंने इस भैड़ेपन भी इजहार करना है। अच्छा मैं ये इतने किया कि इन्होंने शाह साहब ने छोटे भी ना लाए ने अच्छी गल नहीं है लेकिन मैं फौजदार साहब ते आरफ साहब ते शाह साहब की तरफों मैस की तरफों तुसा कोला माजरत भी करना है अगर कोई तुसा ना जा खाली खाली दाल तो इन्हें बनाया बुरा हाल लिहाजा यही माजरत करना है। तो मैं उस वेले भी कोर्स जिसा गया से महकमाना सर्विस करना से 3 साल नौकरी हो गई तो 3 बच्चियाँ बच्चे एक बेटी की शादी हो गई बेटा FSC च है एक बेटी 6 च है तो बाकी अपनी महकमाना जी तंजीम है साड़ी उसने भी करना रहा शुरू तो कोई थोड़ी बहुत सियासत चौधरी यूसुफ संघ मैं डिप्टी सेक्रेटरी जनरल पिंबर आले सन तो बाकी सारे मैं शुक्रिया अदा करना है तो बाकी गल बात कर सकता तो ग्रुप है विच तकरीर मैं अपनी वॉइस ऊपर कर सकता मेहरबानी UK वाले सारे तड़फने अबू से भी दुबई वाले तड़फ रहे मैं उन्होंने सारे ना बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है बहुत मेहरबानी राशिद साहब ने खुसूसी शुक्रिया जिन्हें अरेंज किया इन्होंने अपना बड़ा कीमती टाइम था उन्होंने भतीजे ना इन्ना टाइम कढ़ी रहा है इमरान कादर साहब ने भी बहुत शुक्रिया क्योंकि अज रोटी छोटी खाधी नहीं उस तो बाद ज़्यादा शुक्रिया कर सा अज चाह बिस्किट अस इतना शुक्रिया ना कर सकते। मेरा नाम है अब्बास इंस्टीट्यूट में जॉब करता हूँ और ये जो एडमन ग्रुप के एडमन हैं और उनके जो फैसिलिटेटर हैं इमरान कादर साहब राजा आबद साहब इनके लिए एक शेर पेश करता हूँ। शफ़क़ लिखूँ शफ़ीक लिखूँ या लिखूँ सनम अलकाब की तलाश में फिरता मेरा कलम। इसके बाद मैं ये अपनी कुछ ख़ानदान के हवाले से ये बताऊँगा कि मेरे 2 बेटे और 1 बेटी है। बेटा 9th में है बेटी और बेटा अभी छोटे हैं। हमारी जॉइंट फैमिली है वालिदैन हयात हैं अल्लाह का बड़ा करम है बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया कि ये काफ़िला फिर रवां हुआ। मैं इस काफ़िले के लिए दुआ भी करूँगा और ये गुजारिश करूँगा कि इस रस्सी को मजबूती से थामे भी रखना इसमें कोई खलल ना आए। बाहर के जो दोस्त हैं उनको हम तमाम दोस्तों की तरफ से खुलूस भरा सलाम वमा अलैहिल्ला। बहुत मशहूर हूँ जिन्होंने हम सब दोस्तों को इकट्ठा किया और सब के नंबर लेके एक ग्रुप बनाया और ग्रुप बनाने के बाद हम सब एक दूसरे से राब्ते में आ गए और राब्ता आने के बाद हमारा ये प्रोग्राम 1 माह से चल रहा है कि हम इकट्ठे हों और आज इस्लामाबाद में हम इमरान कादर भाई के घर और इस्लामाबाद के बाकी व्यूज़ में देख रहे हैं। तो ये एक अजीब सा सामान नज़र आ रहा है कि 27 साल पहले जो हम एक दूसरे से बात करते थे आज वहीं से शुरू की है बात। 27 साल के अरसे में जो किया है वो रह गया है लेकिन जो 27 साल पहले हमारा एक दूसरे से टाक थी मजाक था वहाँ से हमने काम शुरू किया है। तो बाकी अल्लाह ताला ये मुलाकात दोबारा भी रखे और सारे दोस्तों को अल्लाह खैर करे और सब की परेशानियाँ दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम जी तमाम सीनियर दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। मैं लताफ़त मुग़ल फ्राम मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर। तो नौकरी जो है मैं 2001 में मेरी अपॉइंटमेंट हो गई थी अब्बास इंस्टीट्यूट में तो अभी तक वहाँ ही नौकरी कर रहा हूँ। तो बाकी जो ड्यूटी है वो घर की ड्यूटी करता हूँ। तो आप सब सीनियर साथियों का बहुत शुक्रिया हमें इकट्ठे हुए तो इंशाल्लाह हम आगे भी रब्ता रखेंगे एक दूसरे के साथ और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबको आबाद और शाद रखें। बाग तहसील दिलकोट आज़ाद कश्मीर। तमाम भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया। ये अमजद भाई और आबद भाई की काविश से ये हमें एक प्लेटफार्म मिला है जिस पे हम सब लोग एक दूसरे से बात कर रहे हैं और मेरी जो लाइफ है जो मेरी शादीशुदा हूँ 2 बच्चियाँ हैं एक 7वीं में पढ़ती है एक 6ठी में वो मेरे साथ इधर ही हैं इस्लामाबाद कैपिटल हॉस्पिटल में जॉब करता हूँ। बस यही मेरा तारुफ है। तो सब साथियों को मिलकर बेहद खुशी हुई दिनों पर खास तौर पर खान साहब आपका बहुत शुक्रिया बादशाह साहब और आबिद साहब और ये जो मुलार साहब आप पता नहीं क्या बात कर रहे नहीं वो मुझे इतना ज़रूरी नहीं आपको देखना ज़रूरी है। अच्छा तस्वीर आ ही जाएगी। अच्छा तो हम इंशाल्लाह हमारी जो है ना वो लाइफ अच्छी है कारोबारी लोग हैं भाई का बहुत अच्छा कारोबार है मेरा भी है छोटा मोटा वही ज़्यादा जो है ना वो स्पॉन्सर करते हैं। तो 2 बेटे और ये आबिद साहब की है कि बार बार जो है ना वो कहते हैं अज़वाजी ज़िंदगी तो बहुत पसंद की शादी की थी वक्त पे। नौकर वोटी था नहीं मेरी जो है वो
بیگم جو ہے نا وہ رہتی ہے شہر میں اور میں جو ہے نا اپنے گاؤں میں رہتا ہوں، تو کچھ عرصے بعد ہی ملاقات ہوتی ہے. تو 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں. تو بہت شکریہ جنہوں نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا، بہت شکریہ. عابد حسین فرام لاڑ ڈسٹرکٹ کوٹلی. تو 1996 اور 97 کے سب بھائیوں کو جو پردیش میں ان کو السلام علیکم. 1996-97 کے بعد میں نے تقریباً 5-6 سال پرائیویٹ کام کیا میرپور آزاد کشمیر میں. اس کے بعد 2004 میں اپنا میڈیکل سٹور رکھا. تو والد اور والدہ دونوں دنیا سے چل بسے. اس دوران ایک بھائی بھی دنیا سے چلے گئے اور شادی کے لحاظ سے 5 بچے، 3 بچیاں اور 2 بچے ہیں. باقی جی تحصیل سمانی ضلع ممبر آزاد کشمیر. 1997 پیرا میڈیکل کلاس سے فارغ ہونے کے بعد میں پرائیویٹ اسپتال میں جاب کرتا ہوں میرپور میں، سٹی ہاسپٹل میں، اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میرپور میں بھی عرضی طور پہ کام کرتا رہا ہوں. اچھا 2001 میں نے ریڈیوگرافر کا کورس کیا. 2003 میں میری اپائنٹمنٹ ہوئی ہے RSC پنجیڑی ضلع بھمبر میں. ٹھیک ہے جی. وہاں سروس کرنے کے کچھ عرصہ کے بعد میری جو ٹرانسفر ہے وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال بھمبر میں ہوئی ہے. بھمبر کے بعد رورل ہیلتھ سینٹر سمانی سروس کیا. اس کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر برنالہ، اس کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال چڑوئی، اور اب رورل ہیلتھ سینٹر خادم آباد تحصیل ڈڈیار میں سروس کر رہا ہوں. تو یہی میرا تعارف ہے جی. تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ جنہوں نے یہ. رحیم مرزا جاوید اقبال بیگ DHQ ہاسپٹل میرپور. میں نے 98 میں سے ڈپارٹمنٹ جوائن کیا. اس کے بعد ابھی تک میرپور میں ہی سروس کر رہا ہوں اپنی ایز اے وارڈ ماسٹر ڈیوٹی کر رہا ہوں. میرا ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں ہیں. بیٹا FSC میں ہے اور بیٹی 9th اور دوسری 5 میں ہے. ماشاءاللہ اچھا گزر بسر ہو رہا ہے. اور میں اس گروپ میں سب سے زیادہ امجد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیں یہ ایک پلیٹ فارم دیا. پھر ہم اکٹھے ہوئے. اور اسلام آباد میں عمران قادر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بڑے اچھا میزبانی ادا کی. اور اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کا شکریہ ادا کیا ہوں کہ سب نے اپنا وقت نکال کے یہاں پہ آئے اور انہوں نے ہمیں ملنے کا، ایک دوسرے سے ملاقات کا شرف دیا. اور سب سے زیادہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس سب لوگوں نے ہمیں ہمت دی اور ہم یہاں پہنچے. اب بہت شکریہ جناب. آؤ جی نیکسٹ. آؤ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے میں تھوڑا متوجہ ہوں. یاسر صاحب پلیز تھوڑا متوجہ ہوں. میری بات آپ کے لیے آپ سے بڑی اہم بات ہوگی، مختلف بات ہوگی. میں سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس فیصل مسجد میں مقدس جگہ پہ ہمیں ملنے کا موقع ملا. دوسری بات یہ ہے کہ میری زندگی کا آغاز 90 سے میں نے ڈپارٹمنٹ جوائن کیا. 97 میں ہم نے پہلا کورس کیا جس میں آپ ساتھیوں کا شرف حاصل ہوا. اس کے بعد مختلف ڈپارٹمنٹ کی اسائنمنٹ ملتی رہی. میں پیرامیڈیکل تنظیم کے اندر میں نے ایز اے جنرل سیکرٹری تحصیل لیول سے سٹارٹ کیا. پھر ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ رہا. پھر AJK میں ہیلتھ امپلائز کا میں پچھلی تنظیم میں ڈپٹی جنرل سیکرٹری تھا AJK پہ. اور آج ہیلتھ امپلائز میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں میں آزاد کشمیر کا. تو اس کے ساتھ ساتھ میری ازدواجی زندگی کچھ اس طرح ہے کہ میری 6 بیٹی ہیں اور 3 بیٹے ہیں. 3 بیٹی میری گریجویٹ شادی شدہ ہے. ایک بیٹا میرا اس نے FSC میڈیکل لیب کر کے وہ جاب کرتا ہے DHQ کے اندر. باقی چھوٹے بچے پڑھ رہے ہیں. یہ تو ایک ٹاپک تھا. دوسری جو ایک اللہ نے مجھے موقع دیا ہے ہم سب ساتھیوں کو کہ اگر دوران کورس میں چونکہ مطلب میرے پاس 5-6 مہینے ایک ذمہ داری رہی، میس کی ذمہ داری رہی ہے. انسان اشرف المخلوقات ہوتا ہے. یہ موقع بار بار نہیں آتے ہیں. کسی دوست کسی ساتھی سے کسی قسم کی زیادتی ہو تو وہ بخش دینا. ٹھیک ہے. اور میں نے بخش دیا. جو نہیں بخشے گا اس کے لیے میری ضرورت نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ میری آپ سب دوستوں کے لیے یہ آفر ہے، سب دوستوں کے لیے میری آفر ہے گروپ ڈسکشن میں جی کہ آئندہ جون جولائی میں جو بھی میرے دوست پروگرام کریں شاردا کے مقام میں آپ کی میزبانی کرنے کا شوق ہے مجھے. آپ انشاءاللہ ہاں مئی جون میں، کیونکہ آج میں نہیں کہتا آج ہمارا موسم کلوز ہے، ٹھنڈ بہت زیادہ ہے. تو وہ آپ کو چنے کی دال یا آپ کو مسر کی دال کھلاؤں گا، آپ فکر نہ کریں. تو بس یہی میرا تعارف ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا، بڑی مہربانی. ممبر سے میں نے 96-97 میں پیرامیڈیکل میں کورس کیا اور اس کے بعد میں ادھر میرپور میں 99 تک ہاسپٹلوں میں ریاست ہاسپٹل میں کام کرتا رہا ہوں اور اس کے بعد سٹی ہاسپٹل میں کام کیا ہے.
پھر میں 99 سے یہاں سے چلا گیا اور اپنا پرائیویٹ میڈیکل اسٹور کھولا، وہ چلاتا رہا. اور اس کے بعد میں 2008 میں دبئی چلا گیا اور 1 سال دبئی رہا. 2009 میں واپس آ گیا اور اس کے بعد 2011 میں میری گورنمنٹ جاب ہوئی سب جیل بھمبر میں. میں جیل کی پوسٹ پہ بھرتی ہوا تھا اور اس کے بعد میں 1 سال وہاں رہا ہوں اور ابھی 10 سال میں اٹیچمنٹ میں ہوں اور محکمہ ہیلتھ کے ساتھ کام کر رہا ہوں، بیسک ہیلتھ یونٹ پتنی آزاد کشمیر. تھینک یو جی، بہت شکریہ. میرا نام ہے راجہ مدر اقبال، ضلع کوٹلی، تحصیل چڑوئی. اچھا. میرے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں. جو بڑا بیٹا ہے اس نے بی فارمیسی کی ہے، جو چھوٹا بیٹا ہے وہ انگلینڈ کی تیاری کر رہا ہے. تو اس سے چھوٹی جو بیٹی ہے وہ بی ایس سی کر رہی ہے، اس سے چھوٹی بیٹی ہے جو 7ویں کلاس میں ہے. تو کورس کے بعد میں نے فوراً میڈیکل اسٹور ڈالا. اس کے بعد THK اسپتال چڑوئی میں سروس کر رہا ہوں. تو جتنے بھی آپ ساتھی ہیں آپ کے تعاون کا بہت شکریہ، بہت مہربانی. سب سے زیادہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں عمران قادر صاحب کا کہ انہوں نے ہماری مہمان نوازی کی ہے. ہمارے اس پورے گروپ میں 2 عابد ہیں، ایک عابد صاحب ہیں 1 نمبر ناڑ والے اور 2 نمبر عابد صاحب ہیں چڑوئی والے. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ سے کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا. میری زندگی میں خوشی کے جتنی دفعہ بھی لمحات آئے ہیں، جتنی دفعہ بھی، آج 47 ایئرز میری ایج ہے، تو ان سب میں سے زیادہ خوشی کا دن آج میرے لیے ہے. بہت ٹھیک ہے. اور میں اپنے جذبات کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. شعر میں بیان کر سکتا. مجھ میں ہزاروں عیب ہوں گے لیکن خدا جانتا ہے تیری ذات کے لیے مخلص ہوں. تو باقی میری فیملی ممبرز 4 اولادیں ہیں جی میری، 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے. بڑی بیٹی کی شادی ہو چکی ہے اور چھوٹا بیٹا 10th کلاس میں پڑھتا ہے، اس سے چھوٹا بیٹا 9th کلاس میں، اور جو اس سے چھوٹی بیٹی ہے وہ 8th کلاس میں پڑھتی ہے. باقی عمران قادر صاحب کا میں پرسنلی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنی بڑی لمبی چوڑی ایفرٹ کر کے ہم سب لوگوں کو اکٹھا کیا ہے. وما علینا الا البلاغ. دوست نہیں تساں کی سارے بندے کی سارے کو عمرہ میں لگنا کہ میں نکا ہے جڑا کہ تساں پایا سارے بابیاں کی اس ویلکم کر رہے ہیں اسلام آباد احمد جڑے تو سارے کٹھے ہوئے ہو. عمران قادر صاحب کی واقعی داد دینی چاہیے نہیں. یہ سارے نے شکریہ ادا کری تو شکریہ نہ کنڈ پکی گئے. بڑا خیال ہے ہوں شکریہ رہن دینے کنارے جتھا تک سروس نہ یا فیوچر جڑا گزاریا اساں پیرا میڈیکل دی بات سخت کرائسس تک 12-15 سال بڑے مشکل حالات تک اج کل بڑا کاروبار آ. ضلع سدروتی لوگ بھی خادم سین آخنے رہنے تے پنڈی خادمی والا شہباز شریف بھی آنے تو مجھے اتنا خادم سین آخنے رہنے. دنیا خرم نوید ہے ہمارا. تو ہوں ماشاء اللہ بڑا ٹھیک ماحول چلنا. سارے کو بڑی بچی ماڑی 8th کلاس ہی پڑھنی ہوں 9th ہی جلنی تو بچہ ہوں سکولے داخل کرایا سارے. اس وجہ میں تو سارے بابا آخی سکنا تو میں نکا ہے کیونکہ ماڑے سارے کو چھوٹے بچے والدین جو والد صاحب ماڑے فوت ہوئی گئے 27 رمضان کی اور والدہ حیات ہے اور وہ بالکل اللہ نے بڑا شکر ہے چلنے پھرنے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. ماڑا یہ خیال ہے کہ جڑے لوگ جڑی خاص گل جڑی سننے والی ہے باقیاں بھی نہیں کی آس جڑے لوگ اتنے آئے ٹھیاں وہ تو سارے کٹھے ہوئے ہیں. آس بڑے خوش ہیں. جڑے نہیں آئے اگر انہوں کی تھوڑی بہت کوئی گل ہوئی تو ماڑا خیال ہے انہوں کی بغیرت جاگنی چاہیے نہیں. اگلی میٹنگ کی سارے اتنے موجود ہونا چاہیے کہ میں غلط آنا جی سارے کی تھوڑی بہت جاگنی چاہیے اور اگلی باری سارے کٹھے ہونے چاہیے. ماڑا خیال ہے اگر یہ ویڈیو دیکھ سن تو ضرور پچھتا سن کے اصل غلطی کی نہ چاہیے. اور مڑا خیال ہے کہ آئندہ انشاءاللہ اور ایک بڑی ریکویسٹ ہو سی تساں سارے دوستاں کی اردو چ میں اس گلا پانا میں سارے سمجھی لو چونکہ سڑی زبان کا عام اتنے لوگ سمجھنے نہیں. اپنی خوشی اور غمی وچ ضرور شریک کرا کرو ایک دوسرے کی ایک دوستاں کی. اس ویلے جڑا فقدان ہے دنیا وچ اور مسائل ہے یہ صرف یہ ہے کہ کوئی بندہ جڑا نا سیلف لائف سیلفش زندگی گزارنے آس ایک دوسرے پتہ ہے نہیں وہ کیا کرنا یہ کیا کرنا. اس واسطے سارے دوست ایک دوسرے کا خیال رکھا کرو اور ضرور شیئر کرا کرو تاکہ کوئی دوسرا نہ دکھ نہ شریک ہو سکنا کوئی اس میں شریک ہو سکنا.
बाकी अमजद साहब ने कोई शुक्रिया नहीं, इन्होंने फर्ज बनना सा कि इन्होंने ग्रुप बनाई सकने से इन्हें बनाया। कादर साहब अफोर्ड करने से तो उन्होंने बड़ा शुक्रिया, कोई शुक्रिया नहीं इस गल है कि उन्होंने हक बनना था, कट्ठे हुए थे नज़दीक से तो उन्होंने कितना एक हक बनना सा कि वो सारे की मेज़बानी करूँ। और आइंदा ज़रूर एक बार फिर शादराई जी ने रखा, फौजदार साहब रखा, ये कुदरा भी रखो, आसा ज़रूर होता ताबेदार। नेक्स्ट जी FAP डांगरी बाला चकसवारी। तुसां दोस्तों नाल 1996-97 कोर्स करने तो बाद मैं प्राइवेट अस्पताल जॉब करना रहा, रियाज अस्पताल मीरपुर प्राइवेट जॉब करना रहा। ठीक है, उस तो बाद 2003 मैं गवर्नमेंट जॉब करना शुरू की है। इस वेले जनाब मैं गवर्नमेंट जॉब ही करना पाया। माशाल्लाह हमारे 2 बेटे, ठीक है, 2 MBBS करी रहे, एक 3rd ईयर है, एक 4th ईयर है। ठीक है, तो बाकी जनाब मैं तवज्जो से सुनो जी, किसी गल सुनी नहीं। 2 बेटे इन्होंने MBBS कर रहे। जी हाँ, जी हाँ, एक 3rd ईयर है तो एक 4th ईयर है, एक बेनज़ीर मेडिकल कॉलेज तो एक पुंछ मेडिकल कॉलेज। ठीक है, बाकी जनाब मैं इमरान कादर साहब ने बहुत शुक्रिया अदा करना मेज़बानी ना, और अमजद साहब भी असा कट्ठे तकरीबन जॉब करने तो इन्हें कुछ बंदियां ने नंबर मार्क ले सने, तो फिर करने जनाब आज माशाल्लाह जनाब एक पूरा एक फैमिली खानदान बन गया। ठीक है, खास करी खास तो खास फौजदार साहब ना कि वो दुनिया ने आखिरी कोने पर आए ने। ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा असल इतने वास्ते मुश्किल करने बहुत ज़्यादा दूर तो आए और बहुत ही नहीं बहुत अफर्ड और मुश्किल तरीन रास्ता। ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब साहब। चौधरी सिकंदर यार, ज़िला कोटली, तहसील चढ़ोई, बामकाम गाई से। ठीक है, सारे दोस्तों का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना जो सारे इत्थे कट्ठे हुए हैं, और खास करिता इमरान कादर साहब का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना जिन्हें असा कि खाने बंदोबस्त किया। दुआ ये करने अल्लाह ताला उन्हें रिज़्क़ इज़्ज़त अल्लाह ताला उन्हें इजाफा फरमाया। ठीक है, तो अल्लाह असा कोई तौफीक दे, कोई दावत देना ताकि असा इनका इकट्ठे हुआ। ठीक है जी, अमान चढ़ोई तो जी 96-97 तो बाद प्राइवेट जॉब की है कोई 3-4 साल। उस तो बाद 2002 में अपना मेडिकल स्टोर प्राइवेट क्लिनिक है। माशाल्लाह 3 जड़े बच्चे मेरे, 2 बेटे और 1 बेटी है। बेटा डी फार्मेसी कर रहा है और बेटी जड़ी है वो 1st ईयर है, और छोटा बेटा जड़ा वो 9th है। बाकी माशाल्लाह वो सारे मीरपुर उन्होंने। बाकी इमरान कादर साहब ने बहुत बहुत शुक्रिया जी, जरा मेहमान नवाजी की है। राशिद साहब ने जो है बहुत बहुत शुक्रिया जरा आज ये प्रोग्राम सारा उन्होंने अरेंजमेंट किया है। तो बाकी दोस्तों ने भी जो इतने दूर तो आए इतने मिलने वास्ते बहुत शुक्रिया, और खास कर फौजदार साहब जो इतने दूर तो जोड़े ना असी मिलने वास्ते आए। मेहरबानी सारे। सबसे पहले आप सब साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया, और सबसे ज़्यादा मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आबद साहब हो गए, इमरान कादर साहब हो गए, और अपना अमजद साहब जो दूर दराज से साथी आए हैं, उनका भी बेहद शुक्रिया। और इसके बाद 96 और 97 के कोर्स करने के बाद अपने वालिद साहब का बनाया हुआ सेटअप रन कर रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह 2009 के बाद जो वालिद साहब फोर्ट हो गए थे, और उसके बाद जो हॉस्पिटल है वो उन्हीं का बनाया हुआ अल्हम्दुलिल्लाह वही चला रहे हैं। तो बाकी मैं वो तो कुछ कहना नहीं चाहता, टाइम काफ़ी हो गया। तो आप एक दफ़ा फिर आप साथियों का सबका जो दूर दराज से आए हैं सब साथियों का बेहद शुक्रिया। हमारी तहसील में अगर कोई हॉस्पिटल काम कर रहा है, इनके वालिद साहब जहाँ पर जब हमारे तहसील में आए तो वहाँ पे कोई दूसरा आदमी नहीं था, सियालकोट से माइग्रेट होकर यहाँ पे आए हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह इनका सेटअप जो है ना वो पूरी तहसील में ऐसा कोई सेटअप नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, एक तसलसल से जा रहा है। सैयद एजाज हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, लास्ट में आए तो ये इनकी सेहत भी ठीक नहीं है। ये 2 मिनट में अपना खिताब भी करेंगे, और उसके बाद दुआ के बाद हम यहाँ से जाएंगे, मेन्यू बताएंगे। क्या नाम है? मेन्यू फौजदार साहब पूछ रहे मेन्यू पूछ रहे थे तो इन्होंने मेन्यू बताया था। तो चलो यार बताना भी बनता है ना। ठीक है। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह। सबसे पहले तो मैं अपने सारे इस ग्रुप के मेम्बरान जो इस वक्त यहाँ मौजूद हैं उनको भी तहे दिल से खराज तहसीन भी पेश करता हूँ, और
یہ جو سب سے زیادہ کاوشیں تھی جو اس گروپ میں دوبارہ جو ہے 97-96 سے لے کے آج تک، اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہمارے امجد بھائی ہیں جناب ڈڈیال والے، انہوں نے یہ بڑی اچھی کاوشیں کی ہیں. اور میرا میڈیکل سٹور ہے اسلام گڑھ کے نزدیک ہے، کراس اور میرپور کے نزدیک. وہاں جو ہے یہ اکثر میرے ساتھ جب بھی یہ میرپور جاتے امجد صاحب ملاقات کر کے جاتے، اور اکثر یہی دوست احباب کے بارے میں پوچھتے کہ آپ کو ملاقات ہوئی ہے عابد بھائی کے بارے میں. یہاں جو یہ ہمارے چڑوئی میں اکثریت ہماری چڑوئی کی تھی، تو ان کے بارے میں پوچھتے. کچھ لوگوں کا میں نے نمبر انہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم ایک گروپ بنانا چاہتے ہیں. میں نے کہا کہ یہ بڑا اچھی جو ہے آپ کی ایفرٹ ہے، اور آج ماشاءاللہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں انہی کی وجہ سے. انہوں نے جو ہے یہ گروپ بنایا، اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھیں. ہمارے جو بیرون ملک اس وقت ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں، سن رہے ہیں، میرے بھائی سارے مسعود بھائی ہیں، شامل صاحب ہیں، اور دیگر جو سارے بیرون ملک میں ہمارے بھائی ہیں، ان کو بھی ہم سلامی ادب پیش کرتے ہیں. اور یہاں جو ہم عمران قادر صاحب کا ہم تہ دل سے انہیں خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں، اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے بڑی کاوش کی ہے. اور خاص طور پر یہ ہمارے جو عابد بھائی ہیں جناب ماشاءاللہ، انہوں نے یہ گروپ میں پیش ہیں، اور دیگر سارے ساتھیوں کا میں ایک دفعہ پھر شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اور میری جو ہے فیملی کے حوالے سے میرے 3 بیٹے ہیں اور 1 بیٹی ہے، اور بڑا بیٹا میٹرک سائنس کر رہا ہے، یہ میرے ساتھ آیا، اس کا بھی شوق تھا، اور 1 بیٹی ہے، 2 چھوٹے بیٹے ہیں. تو آج میں ذاتی طور پر بیمار بھی تھا. یہ عابد صاحب کو بتایا کہ پچھلے 2 ماہ تقریباً ہوئے ہیں میری جو ہے یہ پلپیٹیشن ہے، آپ سارے جانتے ہیں کہ زیادہ ہو گئی تھی، کہ اس حوالے سے میں میرپور یہ KIC میں بھی ٹریٹمنٹ کروائی. وہاں بھی ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ آپ ایک دفعہ جو ہے جائیں اسلام آباد میں. تو آج میں جنرل عاشور صاحب سے اپنی ٹریٹمنٹ لے کے آیا ہوں، اور اس وقت بھی میں پیشنٹ کی حیثیت سے بھی تھا، لیکن میرا جو ہے یہی دل کر رہا تھا کہ میں اپنے ساتھیوں دوستوں سے ملوں. اتنی خوشی ہوئی ہے جناب کہ میرا دل جو ہے باغ ہو گیا. بہت شکریہ. ایک دفعہ کبیر صاحب رہ گئے جی، باقی کبیر صاحب مختصر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد کبیر ہے، گلپور ڈسٹرکٹ کوٹلی، اور سلطانیہ میڈیکل اسٹور گلپور سے 99 سے لے کر ابھی تک کام کر رہا ہوں. الحمدللہ فیملی کے حوالے سے 2 بیٹے ہیں، 2 بیٹے ہیں. بڑا بیٹا جو ہے وہ BS میڈیکل میں 4 سال کورس کر رہا ہے، اور باقی چھوٹے بچے ابھی زیر تعلیم. باقی میں تمام احباب خاص طور پر راجہ عابد صاحب، یاسر عرفات صاحب، اور UK جو میرے دوست ہیں، ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. عمران قادر عباسی صاحب، عابد صاحب سے کھانا گزارش ہے وینیو بتایا جائے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. سارے یہ پیغام دینا کہ نیکسٹ جو پروگرام ہے وہ ہمارا گھر رکھو. ویلکم میں سے آخنا ہمارا گھر رکھو. ولیمہ سمجھی کہ نہیں آ جاؤ فیملی نے بارے دسو. میں بتانا چاہ رہا اب ہم نے جانا ہے بلیو ایریا عثمانیہ ہوٹل میں، وہاں سب ساتھیوں نے کھانا کھانا ہے. ادھر پھر اختتامی دعا ہوگی، پھر ادھر سے سب لوگ محفل کا اختتام ہو جائے گا. اب عمران بھائی میری ریکویسٹ یہ تھا جو میں سامنے کی گل کرنا ریکویسٹ سنو. میں چھوٹا ہونے کی حیثیت سے میری ایک تجویز تھی، کسی نے غور نہیں کی ہے، اور اس پہ میرے خیال میں یہاں ڈسکس کر لینا چاہیے ہمیں کہ کیونکہ جب 1996-97 کی جو ہماری کالج کی ہر ضلع میں اور ہر حلقے کی نمائندگی تھی، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم سب اس طرح کا پلان کریں کہ ہر ضلع میں جا کے اسی طرح کی گیدرنگ کریں، اور دوست احباب سارے اکٹھے ہوں، اور جو جس ضلع کی نمبر ہو اس ضلع کے جو افراد ہیں وہ میزبانی کریں. یہ میری تجویز ہے. اور اس میں جناب سینئر ہمارے عاشق بٹ صاحب ہیں پلندری کے، اس طرح منظور شاہ صاحب جو ہے نا،
تو یہیں بیٹھ کے اس چیز کا فیصلہ کر کے ہمیں اٹھنا چاہیے کہ ہمیں پہلے کون سا ضلع چوز کرنا ہے اور کس جگہ پہ جانا اور کس تاریخ کو جانا ہے، کس منتھ میں جانا ہے۔ بہت اچھا، یہ میری یہ تجویز ہے جی کہ گروپ میں جو ہے نا ہم یہ ڈسکس کرتے رہیں گے اور لوگوں کی رائے اکٹھی کر کے، جیسے یہاں پر آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں، نیکسٹ آپ مسجد میں بیٹھ کر یہ عہد نہ لیں ہم سے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام راشد محمود ہے جی۔ پیرا میڈیکل 96-97 کورس مکمل کرنے کے بعد میں دوبارہ البدر میڈیکل سٹور علامہ اقبال روڈ میر پور آزاد کشمیر میں کام شروع کر دیا تھا۔ 2000 میں یو کے میں آ گیا اور یہاں پر میں نے ایک ندرم فوڈ کمپنی ہے جو مارک سپینسر کو فوڈ سپلائی کرتی تھی، اس میں جاب شروع کر دی۔ اس جاب کے ساتھ ہی میں نے ریڈ کراس سے فرسٹ ایڈ کا کورس مکمل کیا اور وہاں فیکٹری کے اندر جو میں فرسٹ ایڈر کے طور پر کام کرتا رہا۔ اس کے بعد میں کلاس میں واحد ایسا خوش قسمت ہوں کہ جس کو یہاں کی جو نیشنل ہیلتھ سروسز ہے وہاں پر مجھے ایک جاب NHS میں مل گئی اور میں NHS کے لیے فارمیسی میں کام کرتا رہا۔ اس کے بعد پھر میں نے اپنا ایک پرائیویٹ ہائر ٹیکسی ٹریڈ میں کام شروع کر دیا اور میں ایز اے سیلف امپلائڈ اپنا کاروبار کر رہا ہوں الحمدللہ۔ فیملی کے لحاظ سے میرے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ جو بڑی بیٹی ہے اس نے یہاں کی جو UK کی شفیع عالم یونیورسٹی ہے وہاں سے اس نے BSc میں انکالوجی ریڈیو تھراپی کا کورس مکمل کیا ہے، اور جو چھوٹا بیٹا ہے وہ شفیع عالم یونیورسٹی میں BSc کر رہا ہے۔ جو 3rd نمبر ہے وہ اپلائی سائنس ٹرپل سائنس میں A لیول کر رہا ہے، یہاں ایک لونگلی کالج ہے اس میں۔ جو چھوٹی بیٹی ہے وہ آسٹریا اکیڈمی میں پڑھ رہی ہے۔ یہ ہے میرا فیملی تعارف۔ میں تمام دوستوں کے لیے دعا گو ہوں کہ جنہوں نے اتنی محنت کی اور آج ماشاءاللہ ہمارے جو کلاس فیلو ہیں وہ اپنی ایک بہترین اور اچھی لائف جو ہے گزار رہے ہیں۔ کچھ ایسے بھی ہمارے کلاس فیلو ہیں جو گورنمنٹ کی جو ہیلتھ کیئر کی سروسز کر رہے ہیں، اور کچھ ہمارے ایسے بھی دوست ہیں جو اپنا پرائیویٹ بزنس کر رہے ہیں اور ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہیں۔ دیار غیر میں جب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے حالات خراب ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ بڑا مشکل ہے وہاں کی زندگی، مگر الحمدللہ میں بہت پراؤڈ ہوں اپنے کلاس فیلو اور دوستوں کے لیے کہ وہ محنت کر رہے ہیں اور ایک اچھی اور باعزت زندگی گزار رہے ہیں۔ میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔